जी, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मैं हूं डॉक्टर नदीम और मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल डॉक्टर नदीम हेल्थ केयर पर खुश आमदीद कहता हूं, इस उम्मीद के साथ कि आप सब खैरियत से होंगे। एंग्जाइटी, घबराहट, हसासियत क्या होती है? क्या आपके बच्चों में एहसास ज़िम्मेदारी का फुकदान है? क्या वो स्टडी में दिलचस्पी नहीं ले रहे? एग्ज़ाम में फ़ेल होने से डरते हैं? क्या उनका बिहेवियर या बर्ताव आपके साथ अच्छा नहीं है? जल्द गुस्से में आ जाते हैं? क्या वो हर बात पर ज़िद्दी होना शुरू होते हैं? अक्सर ऐसे बच्चों में असाबी सर दर्द शदीद होता है, शदीद इज़्तिराब पाया जाता है, ख़ासकर इम्तहानात के नज़दीक आते ही इन बच्चों में एहसास कमतरी और फेल होने का एहसास बढ़ना शुरू हो जाता है और रफ्ता रफ्ता पढ़ाई में अदम दिलचस्पी का शिकार हो जाते हैं, जो असासे कमतरी कहलाती है। बच्चों के नेगेटिव रवैये से वालिदैन अक्सर बहुत अपसेट रहना शुरू हो जाते हैं और इस अपसेट पर वालिदैन अक्सर औक़ात अपने बच्चों को मारना शुरू कर देते हैं, जिससे वालिदैन बच्चों की नाफरमानी की सूरत में इस संगीन नताइज से गुज़रना शुरू हो जाते हैं और इनके बच्चे और वालिदैन में मोहब्बत की बजाय नफ़रत पैदा होना शुरू हो जाती है। अक्सर घबराहट की अलामात जो हैं वो हर वक्त ऐसा मरीज़ जिसमें घबराहट पाई जाए, एंग्ज़ायटी हो, बेचैनी हो या खौफ हो, वो हर वक्त आपको अपसेट दिखाई देगा। वो पूरे जिस्म में उसको जो होती है थकावट महसूस होना शुरू हो जाती है और चिड़चिड़ापन का एहसास तो हर वक्त मौजूद रहता है। छोटी-छोटी बात पर वो लड़ना शुरू कर देता है। नींद के अक्सर मसाइल उसके साथ होते हैं और इसके साथ-साथ जिसको थायराइड ग्लैंड्स का मसला हो, जिसके हार्मोन्स डिस्टर्ब रहते हों, उसके साथ घबराहट, एंग्ज़ायटी, हसासियत, खौफ और बेचैनी जैसे मसाइल मौजूद होते हैं। इसके साथ-साथ इसहाल का बार-बार आना या कॉन्स्टिपेशन हो जाना, बदहज़मी होना, बेहोशी जैसी अलामात, खौफ का डर, जिस्म का जिस्म में से जान निकल जाना, सर दर्द, सर का घूमना, सांस का तेज़ी से आना, मसल्स में खिंचाव और दर्द महसूस होना, हार्ट बीट का तेज़ हो जाना, नफसियाती दबाव का बढ़ जाना, मायूसी के बादल अपने ऊपर छाए रखना, डिप्रेशन आम तौर पर सामने आता है, शदीद इज़्तिराब जैसी कैफियत, खून की गर्दिश का तेज़ हो जाना, हाथ और पाँव में सुइयों के चुभने का एहसास, ये सारी अलामात घबराहट, एंग्ज़ायटी को दावत देती हैं। बहुत सारे लोगों को जब ये मर्ज़ लाहक होता है तो वो फ़ौरन अपने डॉक्टर से रुजू करते हैं और वो ये कहते हैं या उनके ज़हन में ये ख़्याल आता है कि शायद हमें दिल का दौरा ना पड़ जाए और कहीं हम खुदा न ख़ास्ता मर ना जाएं। अक्सर उनका मुंह खुश्क होता है। नफ्सियाती घबराहट, एंग्ज़ायटी जैसी कैफ़ियत हर इंसान में रूनुमा होती है। तो इसके साथ ये है कि हमें दूसरों से मशवरा करना चाहिए और ऐसी सूरत में हम अपने दोस्तों के साथ हमें मिलना चाहिए, हमें वहाँ थोड़ा-सा वक़्त गुज़ारना चाहिए, अकेलापन को दूर करना चाहिए और पुरसुकून माहौल में हमें जाना चाहिए। साइक्लोथेरेपी से इलाज, काउंसलिंग और एंटी डिप्रेशन अद्वियात का बेजा इस्तेमाल उसकी रोकथाम इस मर्ज़ से छुटकारा हासिल
کر سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد ہم متوازن غذائیں اور صحت مند غذائیں کھائیں تو اس سے بھی ہم انگزائٹی اور گھبراہٹ سے دور ہو سکتے ہیں۔ سگریٹ نوشی سے ہمیں دور رہنا چاہیے۔ ہمیں ایکسرسائز ریگولر اور چہل قدمی جس کو واک کہتے ہیں اس کو اپنا شعار بنائیں، اور مستقل مزاجی سے اپنا جو ہے کہ وہ ورک کریں۔ اور اس میں خاص طور پہ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ وہ کون کون سی ایسی ہومیوپیتھک میڈیسنز ہیں جس کا استعمال کر کے ہم اس مرض سے بآسانی چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں۔ تو سب سے پہلا جو ہے وہ جو ہے میڈیسن ہے وہ ارجنٹم نائٹریکم ہے، ارجنٹم نائٹریکم 200۔ یہ اکثر اوقات ایسے مریضوں کے لیے ہے جس کو وہم، خوف ہو، ذہنی دباؤ ہو، بیماری کا خوف ہو، ازدواجی زندگی کا خوف ہو، بلڈ پریشر ان کا ہائی ہو، مٹھائی کھانے کا شوق ہو، سر میں سر درد رہتا ہو اور ہاضمے کی خرابی بھی ہو، اسہال اور کانسٹیپیشن پر مبنی۔ سب ایسے مریض جن کو یہ علامات میں نے بتائی ہیں وہ ارجنٹم نائٹریکم 200 میں ایک گلاس واٹر کے اندر 4 ڈراپس، 4 صبح، 4 دوپہر، 4 شام، ناشتے سے پہلے، دوپہر کھانے سے پہلے، رات کھانے سے پہلے استعمال کریں۔ انشاءاللہ تعالیٰ ایسے مریضوں کو افاقہ ہوگا۔ اس کے بعد بات آتی ہے آرسینک ایلبم۔ جی ہاں، آرسینک ایلبم 200 میں یہ خاص طور پر ایسے مریض جو اندھیرے میں رہنے کی یعنی جب وہ اندھیرا دیکھتے ہیں تو ان کو خوف آتا ہے، اپسیٹ رہتے ہیں، اور اس کے بعد خاص طور پر ان میں زیادہ ضدی مطلب جو ضد پائی جاتی ہے، منہ خشک ہوتا ہے اور نیند کے مسائل کا مسئلہ ہوتا ہے، تو آرسینک ایلبم ان کے لیے بہترین ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ ایک اور میڈیسن ہے ہماری ہومیوپیتھی کی، جلسیمیم 200۔ جی ہاں، جلسیمیم 200 یہ ایسے لوگوں کے لیے ہے یا ایسے مریضوں کے لیے ہے کہ جو خاص طور پر گھر سے باہر نکلتے وقت ڈرتے ہیں، ان کو خوف آتا ہے کہ کہیں میرا ایکسیڈنٹ نہ ہو جائے، کہیں میں گر نہ جاؤں، کہیں میں بے ہوش نہ ہو جاؤں، یہ نہ ہو کہ میں گاڑی چلاؤں اور میرا ایکسیڈنٹ ہو جائے، یعنی دوسرے لفظوں میں جو بزدل بن جاتے ہیں، تو ان کے لیے جلسیمیم بہت اچھی میڈیسنس ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو جلسیمیم میں ایک اور چیز بھی آتی ہے کہ جس میں مسلز کا کھچاؤ اور سر درد اور سانس کا مسئلہ ہو اور ہاتھ پاؤں میں جان نہ ہو، یعنی جان نکل جائے ہاتھ پاؤں سے، بہت امپورٹنٹ میڈیسن ہے ہماری۔ اور دل کی دھڑکن کا تیز ہونا، خون کی گردش کا زیادہ ہو جانا، بی پی اپ ہو جانا، تو ایسی صورتوں میں جلسیمیم بہت اچھا کام کرتی ہے۔ تو ناظرین، اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو آپ میری اس ویڈیو کو لائک کریں اور سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں کو شیئر کریں۔ پھر انشاءاللہ تعالیٰ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ جب تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔